जी, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह सुब्हानहु व तआला हम सबके ख़ैरात और बरकत दे और हम सबसे जो भी कर रहे हैं अल्लाह सुब्हानहु व तआला कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो मैम का थोड़ा सा हम इस्तकबाल करते हैं। आप सब ज्यादातर लोग माशाल्लाह जानते हैं सीमा मैम का, आयशा मैम के साथ इंटरव्यू भी हो चुका है। सीमा मैम अर्राकुम मखसूस में बहुत अच्छे से पढ़ाती है, 2 ग्रुप चलाती है और माशाल्लाह बहुत पॉजिटिव और बहुत प्यारे मशवरे हमें भी देती है। हमारी टीम भी बहुत समझदार और काबिल मैम है। मैंने इनसे बहुत कुछ सीखा है, मैं बहुत इंस्पायर होती हूँ मैम से। तो हमने आज मैम को बहुत दिल से यहाँ आमद की है। मैम आए, अपना एक्सपीरियंस हमसे शेयर करें। और मैम एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगी कि हम नादान हैं, हमें ज़्यादा नहीं आता, हम आपसे सीखने चले। अगर कुछ नादानी में कुछ हो जाए तो माफ कीजिएगा, सवाल जवाब में गुस्ताखी हो जाए तो माफ कीजिएगा। अभी हमें सीरियसली कुछ नहीं आता, हम आपसे सीखने चले। जज़ाकल्लाह खैर मैम, आप कंटिन्यू करें। ऐसा कोई बात नहीं है जी, ऐसी कोई बात नहीं है। अल्लाह सबके लिए आसान करे। मिस्टेक्स तो होती है, सबसे हमसे भी होती है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला बस कबूल फरमाए और हम जो बोले वो हमारी जुबान से अल्लाह सुब्हानहु व तआला बस हक ही निकाले और हम पे हमारे नफ्स को पल भर के लिए भी हावी ना होने दे। बस अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमारे हाथ पाँव आँख ज़बान हर चीज अल्लाह सुब्हानहु व तआला ही बन जाए। जी आमीन सुम्मा आमीन। जी रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल वज़ीरन मिन अहली अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा ख़लक़। सबसे पहले तो मैं जब अंजुम जो है उनको बहुत मुबारकबाद देना चाहूंगी। अल्हम्दुलिल्लाह सब देख रहे हैं कि ये खत्म हो रहा है सेशन, लेकिन अंजाम जो होता है ना वो आगाज की नई शुरुआत होती है। तो अंजुम का एक सीजन खत्म हुआ है जज्बात शो का, और इस पर मैं मुबारकबाद देना चाहूंगी कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने ये तौफीक दी, ये शो स्टार्ट किया है। लोगों की फीलिंग्स हम तक पहुंचे हैं, लोगों की हिदायत का जरिया कैसे कैसे लोग कैसे कैसे हालात में थे वो हमें जानने को मिला, और अल्लाह सुब्हानहु व तआला का शुक्रिया अदा करने को हमें तौफीक मिली कि अल्लाह ने हमें बेहतरीन जगह पर रखा। कैसे कैसे लोग, मतलब लोग दुनिया में कैसे कैसे हमें पता नहीं था, हमें जानने को मिला। फिर इंशाअल्लाह ताला जल्द ही उम्मीद करते हैं कि अंजुम का नए सीजन का जज्बात नए सीजन का आगाज बहुत जल्द धमाकेदार होगा। ये हमारी दिल से दुआ भी है इंशाअल्लाह ताला। जी अंजुम। जज़ाकल्लाह खैर, बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आप सबके ऐसे ही साथ के साथ इंशाल्लाह हम फिर से शो को बहुत जल्दी अनाउंस करेंगे, बहुत जल्दी इंशाल्लाह। बस दुआओं में याद रखिएगा और उस सही वक्त का सब लोग इंतजार करिएगा। जज़ाकल्लाह, मैंने बिल्कुल सही अनाउंस किया। तो मैम अपने बारे में आई थिंक सब ज्यादातर लोग जानते हैं, आप कुछ बताना चाहें तो बताएं। जितना मैं जानती हूँ आप बहुत यहाँ पर लोग जानते हैं। अपने बारे में क्या बताऊं, अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह सबसे बढ़ के तो इसी बात पर शुक्रिया अदा करती हूँ कि अल्लाह ने ईमान के साथ पैदा किया है, बहुत बड़ी नेमत अल्हम्दुलिल्लाह। और दुआओं का नतीजा कि अल्लाह ने अपनी हिदायत से भी अपनी मारिफत से भी नवाजा अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह ने धीरे धीरे करके ऐसी तौफीक भी दी है कि हम पढ़ा सक रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह की दी हुई तौफीक है, हमारा कुछ भी नहीं है, ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने तौफीक दी है। सबसे पहली बात तो अल्लाह ने हमें अशरफुल मखलूक बनाकर पैदा किया, इंसान बनाकर पैदा किया। अशरफुल मखलूक अल्लाह ने हमें दे दिया है टैग, तो अपने आप को कमतर तो समझना ही नहीं है। अल्लाह ने हमें हाई लेवल पैदा किया है। अब और दूसरी बात ये कि अल्लाह ने हमें मोमिन पैदा किया है और हाई लेवल कर दिया, हमारा जो लेवल है हमारा दर्जा और बढ़ा दिया है। तो उस पर तो और भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, क्योंकि कुरान पाक में हम पढ़ते हैं कि जो है ना काफिर जो होंगे जिनके पास ईमान नहीं होगा वो क्या करेंगे, अल्लाह से डील करना चाहेंगे। हालांकि वो कर नहीं सकते, वो दे नहीं सकते, लेकिन वो डील करना चाहेंगे, या अल्लाह इस ईमान वालों के, ये जो ईमान वाले ना इनके साथ हमें शामिल फरमा दे। इनके सजाएं जो मिलेंगी ना, जिन्होंने जो भी जुर्म किए होंगे सजाएं जो मिलेंगी
تو جو مسلمانوں کی سزائیں ملیں گی ان کا جہنم، اللہ حفاظت فرمائے ہم سب کی، ان کا جہنم وہ ہوگا جس میں سے نکلنے کا راستہ ہوگا، اور کافروں کا جہنم وہ ہوگا جس میں سے نکلنے کا راستہ نہیں ہوگا. تو یہ کافر اللہ سے ڈیل کرنا چاہیں گے، اللہ زمین بھر کے ہم تے کو سونا دیتے، بس ہمیں اس جہنم میں ٹرانسفر کر دو. یہ والی چیز تو اللہ کی نعمت، زمین بھر کے سونا بھی وہ دیں گے تب بھی وہ اس طرف نہیں جا پائیں گے. تو اللہ نے ہمیں ایمان کے ساتھ پیدا کیا، ایمان گھرانے میں، مسلمان گھرانے میں پیدا کیا. یہ تو اللہ کی دی ہوئی نعمت ہے. اللہ نے ہم پر رحم کیا ہے، بہت بڑا رحم کیا ہے. تو اللہ کا بے انتہا شکر ہے اس بات پر کہ اللہ نے ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا کیا. اللہ ہمیں اس ایمان کی معرفت عطا فرمائے. یہ ایمان کیا ہے، یہ اسلام کیا ہے، اللہ ہمیں اس کی پہچان عطا فرمائے. تو انشاءاللہ تعالی ہم ویسی زندگی گزارنے کی کوشش کریں گے جیسا اللہ ہمیں دیکھنا پسند کرتا ہے، اور ہمیں اللہ ویسے ہی گزارنے کی توفیق بھی دیتے جیسا اللہ ہمیں دیکھنا پسند کرتا ہے. ہاں جی انشاءاللہ. تو یہ بتائیے، آپ شروع سے ہی مطلب ایسے ہی تھے، مطلب دیندار، اتنے پازیٹیو، آپ کے ماحول ایسے ہی تھے، یا پھر کچھ آپ کا چینج اوور ہوا کچھ سڈنلی؟ نہیں، پازیٹیو تو الحمدللہ اسٹارٹنگ میں، شروعات میں پازیٹیو تو بہت تھی. دیندار تھی، الحمدللہ دیندار تو تھی، جیسے کہ نمازیں وغیرہ پڑھنا، اور بہت شکر الحمدللہ اللہ کا احسان ہے، بتانا نہیں چاہیے، لیکن نمازیں وغیرہ ہوتی تھی. میں بھی میری فجر جاتی تھی، یا پھر فجر کبھی ہو جائے تو ذکر قرآن وغیرہ بھی بہت پڑھا کرتی تھی. گھر میں ہوتا ہے نا، ہم سب کے گھروں میں کیا ہوتا ہے کہ بہت سارے ہم قرآن جمع کر لیتے ہیں لیکن ہم انہیں پڑھتے نہیں. تو میری شادی سے پہلے کا میں بول رہی ہوں کہ میں کیا کرتی تھی، یا اللہ میں کیسے سب کو بند کر کے رکھوں، پتہ نہیں کیسے ذہن ہوا، اللہ نے توفیق دی. تو میں کیا کرتی تھی کہ جب میں نماز وغیرہ پڑھتی تھی تو ایک قرآن میں سے سورہ یاسین پڑھ لیتی تھی، ایک میں سے سورہ رحمان پڑھ لیتی تھی، ایک میں سے جو بھی مجھے پڑھنا ہوتا تھا نا، ایک میں سبق. اس طریقے سے پورے قرآنوں میں میں کچھ نہ کچھ، مطلب یہ سورت اس میں سے، یہ سورت اس میں سے، یہ سورت پڑھنا چاہیے، کھولنا چاہیے. یہ مجھے بڑا وہ لگتا تھا کہ ہم قرآنوں کو بند کر کے رکھ دیتے. تو یہ والی چیز ہوتی تھی، تو پڑھتی تھی میں. پھر اس کے بعد بہت پازیٹیو اللہ نے رکھا تھا مجھے الحمدللہ. کبھی کسی نگیٹیوٹی میرے اندر نہیں تھی، ہمیشہ پازیٹیو، اچھا ہی. ایک ٹائم آیا جیسے کہ شادی کے بعد ماحول ایسا مل جاتا ہے، نگیٹیوٹی آ جاتی ہے، شک و شبہات، انہوں نے ایسا کیا تو ایسا ہوا، انہوں نے ایسا کیا تو ایسا ہوا. یہ تمام چیزیں شادی کے بعد میرے اندر آ گئی، اور میں اپنی پازیٹیوٹی کو بہت مس کیا کرتی تھی. اچھا، یہ جو شادی سے پہلے جو والا سین تھا نا، جیسے قرآن پاک وغیرہ پڑھنا کرنا، یہ وہ شادی کے بعد صرف بچی میرے کو پہلے فرسٹ بیٹی ہوئی تو وہی تک تھا. جیسے ہی بیٹی ہو گئی قرآن میں زیادہ کھولا نہیں کرتی تھی. اللہ حفاظت فرمایا ہم سب کی. اس ٹائم پر مصروفیت ہو جاتی ہے نا، بچوں کی، چھوٹے بچے ہیں، تو اس ٹائم پر وہ والی چیز میں بہت تکلیف ہوتی ہے. سوچوں تو وہ نہیں کھولا کرتی تھی. جیسے نارمل ہوتا ہے بند ہو جاتی ہے، پھر رمضان میں ہی کھلتی ہے قرآن، تو رمضان میں ہی کھلتی ہے. اللہ حفاظت فرمایا ہم سب کی اس بات سے. تو پھر یہ والی چیز ہوئی. پھر اس کے بعد الحمدللہ جب پریگننسی تھی نا تو بہت پڑھا کرتی تھی میں قرآن پاک ماشاءاللہ سے. پھر اس کے بعد جو ہے نا نارملی کیا تھا کہ گھومنا پھرنا تھوڑا میرے ہسبینڈ نے مجھے عادت ڈال دی تھی. وہ حالانکہ شادی سے پہلے کبھی میں زیادہ گھومتی نہیں تھی، لیکن انہوں نے مجھے عادت ڈال دی تھی اور وہ لے کر جاتے تھے.